बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। अज़ीज़ तलबा किराम और नाज़रीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गुज़िश्ता 4 सबक में हमने मंसूबात के 4 मंसूब इस्म पढ़ लिए हैं, जिनमें से पहला था मफ़ूल बिही, दूसरा मफ़ूल मुतलक, तीसरा मफ़ूल लहू, चौथा मफ़ूल माहू। और ये बात भी आ चुकी है कि मफ़ूल माहू और मफ़ूल बिही, लहू, फ़ी और मफ़ूल बिही, ये सब के बाद में जो फ़ा या बा या मा या लहू ये क़ैद के दर्जे में है, और जिस मफ़ूल के साथ ये क़ैदें नहीं होती वो मफ़ूल मुतलक होता है, वो हमने पढ़ लिया है। अब वो किस तरह दिखते हैं, उनको आमिल नसब कौन देता है, तो असल में फ़ेल ही से मुताल्लिक़ होते हैं, तो फ़ेल ही इनका आमिल होता है जो उनको नसब देता है। आज उन मंसूबात में हम इंशाअल्लाह मफ़ूल फ़ी को पढ़ने जा रहे हैं। तो मफ़ूल फ़ी वो इस्म है जो फ़ेल के वाक़े होने की जगह या वक्त पर दलालत करे, जैसे क़राअतुल यौमा अद-दरसा अमामल उस्ताज़ी। आज मैंने सबक उस्ताद के सामने पढ़ा। अब मफ़ूल फ़ी को, ये तो इस्तिलाही तारीफ़ हुई कि मफ़ूल फ़ी किसे कहते हैं। समझने के एतबार से ये है कि मफ़ूल फ़ी यानी वो इस्म जिसमें वो काम किया गया हो, क्योंकि उससे पहले एक काम है, एक फ़ेल है। अब वो 2 चीज़ों में ज़रूर पाया जाएगा, और चाहे मफ़ूल फ़ी का ज़िक्र हो या ना हो, उसका तज़किरा बाकायदा अल्फाज के ज़रिए हो या ना हो, लेकिन मफ़ूल फ़ी तो हकीकत में पाए ही जाते हैं, चाहे लफ्ज़न उनका तज़किरा ना किया जाए। क्योंकि कोई भी फ़ेल जब किया जाता है तो किसी न किसी ज़माने में किया जाता है, चाहे वो माजी का ज़माना हो या हाल का या इस्तिक़बाल का। अब वो जो भी वक्त हो तो अपने आप उसके अंदर मफ़ूल फ़ी पाया जाता है। इसी तरह वो जो भी काम किया जाएगा वो किसी न किसी जगह पर ही वाक़े होगा। तो या तो जब भी कोई फ़ेल वाक़े होगा या फ़ेल का वजूद होगा तो 2 चीज़ें तो अपने आप पाई जाएंगी। तो मफ़ूल फ़ी हमेशा हर वक्त ही पाया जाता है जब भी कोई फ़ेल आता है, बस उसका नाम, उसका इस्तिलाही नाम नहीं लिया जाता। जैसे मिसाल के तौर पर मफ़ूल बिही तो कभी हो सकता है कभी ना हो, जैसे क़ामल उस्तादु, उस्ताद खड़ा हुआ। अब यहाँ पर उस्ताद फ़ेल, क़ामा फ़ेल, उस्ताद फ़ाइल है और मफ़ूल भी नहीं है, लेकिन मफ़ूल फ़ी बग़ैर लफ्ज़ के तज़किरे के बग़ैर भी वहाँ पर मौजूद है कि वो खड़ा हुआ तो किसी न किसी जगह पर खड़ा होगा, और खड़ा हुआ तो किसी न किसी वक्त में, कल परसों या किसी ज़माने में, तो ये मफ़ूल फ़ी पाया जाता है। इसी तरह कभी मफ़ूल लहू का होना ज़रूरी नहीं है, इसी तरह मफ़ूल माहू का होना भी ज़रूरी नहीं है, लेकिन मफ़ूल फ़ी एक ऐसा मफ़ूल फ़ी है कि वो जब भी फ़ेल वाक़े होगा तो ये दोनों चीज़ें उसके अंदर बग़ैर तज़किरे के पाई जाती हैं। अब उसको इस्तिलाही नाम दिया जाता है कि वो अगर लफ्ज़ों में मौजूद हो तो उसको क्या कहा जाएगा। तो इसीलिए कहा गया कि मफ़ूल फ़ी की 2 किस्में हैं, मफ़ूल फ़ी मकानी, मफ़ूल फ़ी ज़मानी। मफ़ूल फ़ी मकानी का मतलब ये होता है कि वो काम जो इससे पहले हुआ वो किस जगह वाक़े हुआ, और मफ़ूल फ़ी ज़मानी कहते हैं ऐसे फ़ेल को, ऐसे इस्म को जो ये बतला रहा है कि माक़ब्ल का फ़ेल किस वक्त में हुआ है, कौन से वक्त में हुआ है, कब हुआ है, तो मफ़ूल फ़ी ज़मानी। आप इसको ये भी कह सकते हैं मफ़ूल फ़ी मकानी कि वो कहाँ हुआ है, और मफ़ूल फ़ी ज़मानी वो कब हुआ है। जो इन चीज़ों का जवाब बने वो मफ़ूल फ़ी मकानी और ज़मानी बन सकते हैं। अब इस्तिलाही तारीफ में मफ़ूल फ़ी मकानी कहते हैं जो फ़ेल के वाक़े होने की जगह बताए। जैसे एक मिसाल ऊपर दी ही है, क़राअतुल यौमा अद-दरसा अमामल उस्ताज़ी। अब इस मिसाल के अंदर अमामल उस्ताज़ी, उस्ताद के सामने, ये एक जगह है। अब ये जगह है, मकान है कि मैंने पढ़ा। अब मैंने पढ़ा तो मैंने पढ़ने का जो फ़ेल मैंने किया है ये कहाँ किया है, तो अल उस्तादी, अमामल उस्तादी, उस्ताद के सामने। अब अगर मैं ये इसको जिक्र करता या नहीं करता, दोनों सूरतों में ये मफ़ूल फ़ी मकानी पाया जाता, लेकिन अब यहाँ पर ये मौजूद है, इसीलिए कहा जाएगा कि अमामा मुज़ाफ़, अल उस्तादी मुज़ाफ़ इलैह, मुज़ाफ़ मुज़ाफ़ इलैह मिलकर मफ़ूल मकानी।
اور امامہ کو جو نصب دیا ہے یہ قراتو فعل نے اپنا مفعول فی بنا کر دیا ہے۔ اسی طرح الاستاذی جو مجرور ہے یہ مضاف کا مضاف الیہ بن رہا ہے۔ اسی مثال میں غور کریں تو مفعول فی زمانی بھی پایا جا رہا ہے، جیسے جو فعل کے واقع ہونے کی جگہ بتائے، جیسے مذکورہ مثال میں الیوم، ہم دیکھ سکتے ہیں الیوم آج، قرأت الیوم الدرس امام الاستاذی الیوم، تو اب یہاں پہ جو لفظ الیوم ہے یہ اسم ہے، اور اس سے پہلے جو قرأتو فعل ہے اس کے واقع ہونے کا زمانہ بتلا رہا ہے کہ میں نے پڑھا، تو میں نے پڑھنے کا جو کام کیا وہ کس زمانے میں کیا، وہ کب کیا، تو اسے مفعول فی زمانی کہا جائے گا۔ اب یہ مفعول فی زمانی ہے تو مفعول فی زمانی اور مکانی فعل کے بعد ہی آتا ہے، لیکن یہ جو وقت ہے اور یہ جگہ ہے یہ کس جملہ اسمیہ میں بھی اس کا وقوع ہوتا ہے، یہ جملہ اسمیہ میں بھی پایا جاتا ہے، اور اس صورت میں اس کو ظرف کہا جاتا ہے۔ اب ظاہر بات ہے ظرف کے معنی برتن ہوتے ہیں، ظرف کے معنی کور ہوتے ہیں جس کے اندر کسی نہ کسی چیز کو رکھا جاتا ہے، تو وقت ہو یا جگہ ہو یہ اصل میں ظرف ہوتا ہے، اور اس کے اندر جو مذکورہ معنی ہوتے ہیں یا مذکورہ افعال ہوتے ہیں وہ سب چیزیں اس میں پائی جاتی ہیں، اسی لیے اس کو ظرف کہتے ہیں۔ اب پھر اگر وہ ظرف جگہ بتلا رہا ہے تو اسے ظرف مکان، اور اگر زمانہ بتلا رہا ہے تو اس کو ظرف زمان کہتے ہیں، تو اسی اعتبار سے اس کو ظرف مکان اور ظرف زمان، لیکن جب یہ فعل کے بعد آتا ہے تو اسے مفعول فی مکانی اور مفعول فی زمانی کہا جاتا ہے۔ اب آتے ہیں فائدے کے طور پر کہ ظرف کی دو قسمیں ہیں، جو ظرف زمان اور مکان ہے ان دونوں کی بھی کچھ قسمیں ہیں، مبہم اور محدود۔ مبہم یعنی جس کی حد متعین نہ ہو، اور محدود جس کی حد متعین ہو۔ اب مبہم اور محدود کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ محدود تو ہم استعمال کرتے ہیں، محدود ہم لفظ استعمال اپنے بول چال میں کرتے ہیں کہ میرا یہ کام تو محدود ہے، میں اتنا ہی کرتا ہوں، تو یہ محدود ہم عام طور پر بولتے بھی ہیں کہ اس کی حد متعین ہے، جیسے کوئی شخص کام کرنے کی حد بنا دے کہ میں دن بھر میں 4 گھنٹے کام کرتا ہوں، 8 گھنٹے کام کرتا ہوں، تو یہ محدود ہے۔ تو بالکل اسی طرح چاہے ظرف زمان ہو یا مکان ہو تو اس کی بھی دو قسمیں ہیں، مبہم اور محدود۔ مبہم جس کی حد معین نہ ہو، اور محدود جس کی حد معین۔ تو آپ نے دیکھا کہ مبہم کی کوئی حد، اب اس کی مثال آپ دیکھیں گے تو سمجھ میں آ جائے گا، جیسے ظرف زمان حین وقت، یہ وقت کی بات ہے، بہت وقت گزر گیا تو اب اس کی کوئی قید نہیں ہے۔ عصر زمانہ، تو زمانے کی کوئی قید نہیں ہے، 1 سال 2 سال 10 سال 15 سال 100 سال 200 سال، کئی صدیاں اس میں آتا ہے، اور مستقبل اور ماضی کا اس میں کوئی قید نہیں ہے، تو اس کو کہا جائے گا یہ وقت بتا رہا ہے تو ظرف زمان ہے، اور اس کی کوئی حد نہیں ہے تو اسے مبہم کہا جائے گا۔ اسی طرح ظرف زمان محدود کب ہوتا ہے، جیسے لیل نہار شہر، آپ دیکھ سکتے ہیں لیل مانے رات، اب یہ وقت اور زمانہ بتلا رہی ہے یعنی رات، لیکن اس کی ایک حد متعین ہے۔ اب اس کو سورج کے ڈوبنے سے سورج کے نکلنے تک بھی مانا جا سکتا ہے، یا مغرب کے بعد سے فجر صبح صادق تک بھی رات کو مانا جاتا ہے، لیکن حد متعین ہے کہ بھئی رات کب سے شروع ہو رہی ہے، عشاء کے وقت سے لے کر صبح صادق تک، یا پھر یہ کہہ سکتے ہیں سورج کے ڈوبنے سے سورج کے نکلنے تک، لیکن حد متعین ہے۔ اسی طرح نہارن کو بھی کہا جائے گا کہ سورج نکلا دن شروع ہوا، سورج ڈوبا دن ختم ہوا، تو سورج کے نکلنے سے ڈوبنے تک یہ ایک نہار یعنی دن کی ایک حد ہے جو متعین ہے، اسی لیے اس کو کہا جائے گا ظرف زمان محدود۔ شہر ایک مہینہ، اب یہ مہینہ یا تو 29 دن کا ہوتا ہے یا تو 30 دن کا ہوتا ہے، تو وقت بھی بتا رہا ہے اور اس کی حد بھی متعین ہے، لہٰذا یہ کہا جائے گا ظرف زمان محدود۔ اسی طرح ظرف مکان کی بھی یہی حالت ہے، کبھی کبھی ظرف مکان مبہم ہوتا ہے جب اس کی حد متعین نہیں ہوتی، اور محدود ہوتا ہے جب اس کی حد متعین ہوتی ہے، جیسے کسی نے کہا خلفون پیچھے، امامہ آگے، تو پیچھے سے اس کی کوئی حد متعین نہیں ہے، وہ 1 انچ پیچھے بھی ہو سکتا ہے، 1 ہاتھ پیچھے بھی ہو سکتا ہے، 1 کلومیٹر پیچھے بھی ہو سکتا ہے، اور کئی میل پیچھے بھی ہو سکتا ہے، تو خلفن کی کوئی حد متعین نہیں ہے۔ اسی طرح امام بھی ہے، وہ آگے کی طرف جتنا چاہے اس کی حد متعین نہیں ہے، تو اس کو کہہ سکتے ہیں ظرف مکان کہا جائے گا کہ یہ لفظ جگہ بتلا رہا ہے، لیکن چونکہ حد نہیں ہے اسی لیے اس کو مبہم کہا جاتا ہے۔ اب آتے ہیں ظرف مکان محدود کی طرف،
तो जैसे बैतुन, मस्जिदुन, मदरसतुन। अब बैतुन एक छोटा सा घर है, उसकी हद मुतय्यन है कि यहाँ से इस दीवार तक घर है, इस चार दीवारी के अंदर घर है, ये हद मुतय्यन है। मस्जिदुन, यहाँ से यहाँ तक, इस दीवार तक, इस दरवाजे तक मस्जिद है, उसके बाद सहन मस्जिद है, हद मुतय्यन कर दी जाती है। मदरसा है तो कहा जा सकता है, उसकी बाउंड्री से बनाकर उसको मुतय्यन किया जा सकता है कि मदरसे की हद यहाँ से यहाँ तक है। अब जगह बतला रहे हैं और साथ में महदूद भी है। आज हम इस मफूल फी के सबक को यहीं पर इक्तिफा करते हैं और उम्मीद करते हैं कि आपको ये सबक समझ में आया होगा। मिलते हैं आइंदा सबक में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।